बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ़ ख़बरें और उनके तज्ज़ियों के साथ। नाज़रीन, अमेरिका ईरान में जंग की बढ़ती हुई कशीदगी पर दोनों दावा कर रहे हैं। अमेरिका कह रहा है कि उसने ईरान के मुख्तलिफ़ शहरों पर, पुलों पर, तवानाई के प्रोजेक्ट पर, अहम इमारात पर, शहरा पर, रेलवे स्टेशनों पर हमले किए, जबकि ईरान का कहना है उसने अमेरिका की जहाँ जहाँ एयर बेस थी वहाँ के बैक कोबरा हेलीकॉप्टर और दीगर अहम तनसीबात को तबाह कर दिया। और ये जंग बढ़ती हुई आगे नज़र आती है। इसे रोकना बज़ाहिर मुश्किल है और इस पर बहुत सारे ममालिक मुतरक हो चुके हैं कि इस जंग को रोकने के लिए किरदार अदा किया जाए। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने कहा ईरान को धमकी और लालच से नहीं रोका जा सकता और ये जंग अमेरिका पहले भी हारा था, अब भी हारा और मुज़ाकरात की टेबल पर भी हारेगा। उन्होंने कहा डोनाल्ड ट्रंप के मुतज़ाद बयानात और जंग से फ़रार का रास्ता उसे नेतन्याहू की दोस्ती में ईरान पर हमला करा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, तशवीशनाक सूरत हाल होती जा रही है। ईरान बहरीन, कुवैत और दीगर ममालिक को हमला करा, जबकि पाकिस्तान ने ईरान को पैगाम दिया है कि सऊदी अरब के साथ उनका दफाई मुआहदा है। अगर सऊदी अरब पर हमला किया गया तो पाकिस्तान पर हमला तस्वुर होगा, जिस पर ईरान ने कहा है कि जिस मुल्क की ज़मीन ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई वहाँ से उनके मिसाइल या ड्रोन उड़े तो वो ईरान उसको जवाब देगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान के हालात कशीदगी में बेपनाह इजाफा होता जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि मौजूदा हुक्मरान हक़ाइक़ से गाफिल है और उन्हें ये पता ही नहीं मुल्क कितनी तबाही के दहाने पे चले गया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर में कहा जा रहा है मुज़ाकरत हो रहे हैं, वरना पूरा आज़ाद जम्मू कश्मीर 27 जुलाई को इलेक्शन मुमकिन ही नहीं थे। अगर इलेक्शन कराने हैं, सिलेक्शन कराने हैं तो वो अलग बात है। इस पर ईरान कश्मीर एक्शन कमेटी, जिसे कश्मीर ने कलंदम करार दिया था, उनके एहतजाज में कमी ही नहीं आ रही और 22 तारीख तक उन्होंने टाइम फ्रेम दिया है और होने वाले मुज़ाकरात में कभी इम्कान है कि कामयाब होंगे, क्योंकि आज़ाद जम्मू कश्मीर ने कहा 12 सीटें महाजरीन की किसी भी सूरत कबूल नहीं और उनके मुज़ाकरात पर यही हुक्मरान पहले भी एग्रीमेंट कर चुके हैं। अब मुतालबात से भागना और बलूचिस्तान के खुद वज़ीर वाला सरफराज बुगटी ने कहा बलूचिस्तान के इतने भी हालात अच्छे नहीं, जिस सूबे का वज़ीर आला मुतमिन ना हो और ज़्यादातर खुद इस्लामाबाद रहे, उस खित्ते में अमन आ ही नहीं सकता। यही क्या खैबर पख्तूनख्वा की हालात था। और इमरान खान के बारे में ये है नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान जिस तरह हुकूमत पर सीख पा हैं और गुज़श्ता रोज़ वकला कन्वेंशन से ख़िताब करते हुए उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को ललकारा है और कहा है हम किसी भी तौर पर जत्थे बना के नहीं लड़ेंगे और ये बताएं सियाचिन ग्लेशियर और कारगिल पर कितना नुकसान हुआ, लेकिन उनसे किसी ने सवाल नहीं किया। हाँ, हुक्मरान जमातें टीवी पे बयान देते हैं लेकिन बड़े लुके छुपे हुए, लेकिन मनाना कहते हैं अगर किसी में हिम्मत है, जुर्रत है तो बुलाए मुझे, मेरे सामने आके आर्गूमेंट करे। उन्होंने कहा मेरे ख़िलाफ़ और मेरी जमीयत उलमा के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, मुझे पता है कौन कौन व्हाट्सएप पर मैसेज भेज रहा है और क्यों भेज रहा है, लेकिन मैं नहीं हटूँगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ बानी PTI इमरान खान, जो इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी सियासी पावर है, उसका मुलाकात ना कराने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस था। बदकिस्मती देखें कि उसको भी सुनवाई नहीं हो सकी और कैद तन्हाई में रखे जाने संजीदा मामले पर कि इमरान खान से मौजूदा हुक्मरान उसकी तस्वीर, उसकी आवाज़ कैद में रहते हुए इतना खौफजदा, इतना खौफ में मुब्तला हैं कि इमरान खान की आवाज़ बाहर ना आ जाए, उसका कोई पैगाम ना आ जाए। अगर इमरान खान कल को रिहा हो गया तो ये हुक्मरान पीपल्स पार्टी और नून लीग तो पाकिस्तान में मुझे रहते हुए नज़र ही नहीं आती। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में बानी PTI से मुलाकात के केस की गुज़श्ता रोज़ समाअत थी। अदालत ने जेल इंतज़ामिया से मुलाकात से मुतल्लिक रिपोर्ट का रिकॉर्ड सिर्फ तलब कर लिया। 7 माह से कैद तन्हाई में बहनें मूवमेंट चला रही हैं और आँख ख़राब हो गई है। और अदालतों की इंसाफ की स्पीड देखो, जब इमरान खान को तोशाखाना 2 में अलकादर में देना था तो 12 घंटे, अब महीनों समाअत ही नहीं होती। जेल इंतज़ामिया को 3 हफ्ते में बीमार आज है, कैद तन्हाई में आज हैं, जेल मैनुअल की खिलाफ वर्जी हो रही है, तौहीन अदालत हो रही है, लेकिन
26वीं और 27वीं तरमीम के बाद देखें, अदालतों के हाल देखें। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की, केस में जामिया रिपोर्ट जमा कराने और मोहलत दी जाए। एडवोकेट जनरल पंजाब की दरखास्तों को काबिल समाअत होने पर एतराज़ है। एडिशनल एडवोकेट जनरल वसीम मुमताज़, हाई कोर्ट ने मुतफिका आर्डर के खिलाफ अपील नहीं हो सकती। ये कब मुलाकातें और कब नहीं हुई? इस्लामाबाद हाई कोर्ट मीडिया टॉक करने की यकीन दहानी कराई गई थी। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जेल के बाहर मीडिया टॉक करके यकीन दहानी की खिलाफ वर्जी नहीं हुई। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर मुतफिका नहीं था। सलमान अकरम राजा। नाज़रीन, ये वो सूरत हाल है जिसकी वजह से परेशानी है। PTI के सलमान अकरम राजा और दीगर कायदीन ने कहा कि मौजूदा हुक्मरान बुकलाहट का शिकार हैं। इनसे इमरान खां की कैद में भी वो इमरान खां को डरा रहा है, इमरान खां से खौफज़दा हैं। अगर ये इमरान खां की कैद में मुलाकात से खौफज़दा हैं, गुफ्तगू से खौफज़दा है, उसकी तस्वीर से खौफज़दा है, जब अंदाज़ा करे इमरान खां रिहा होगा तो क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत पाकिस्तान में रह पाएगी? नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान के कल जो छक्के मारे, उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को ललकारा, ऐसा कभी भी किसी ने नहीं ललकारा। ना NCCI ने उन्हें नोटिस दिया, हुक्मरानों ने लाइन में लगाकर उनके खिलाफ प्रोपोगंडा किया, जिस पर मौलाना फजलुर रहमान खुलकर बोले और उनकी जमात पूरी जमीयत उलमा इस्लाम उनके मौक़िफ़ के साथ है। लेकिन असल ताकत है इमरान खां। क्या मौलाना फजलुर रहमान किसी के इशारों पर बोल रहे हैं? क्या इमरान खां का तिलस्म टूट नहीं रहा? इस मुल्क में अवाम उसके साथ जुड़ती जा रही है। हुकूमत ने क्या नई चाल चली है? वरना इससे 1% बात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत करती तो उनके खिलाफ मुकदमत हो जाते, गिरफ्तार कर लेते, उनके घरों पे छापे होते, तोड़ फोड़ होती, उन्हें पकड़ कर कई कई सालों कैद दे जाते। और PTI में 4 सालों में जिस तरह PTI ने कुर्बानियाँ दी हैं, इसकी एक मिसाल नहीं मिलती। मौलाना फजलुर रहमान के सीनियर रहनुमा हाफिज़ हमदुल्ला ने एक एक्स पे पैगाम दिया। उन्होंने कहा है कि अगर हमारे दलाइल कमज़ोर हैं तो कौम के सामने रद्द करें, TV स्क्रीन से गायब ना करें। आवाज़ बंद करने से सवाल ख़त्म नहीं होते बल्कि मज़ीद बढ़ते हैं। जमहूरियत में मौक़िफ़ का जवाब सेंसरशिप नहीं है, दलील है। हाफिज़ हमदुल्ला आज़ाद बोलता है और आज़ाद बोलता रहेगा, ये उन्होंने कहा। वो डॉन के किसी प्रोग्राम में जा रहे थे, उन्होंने खुद इनवाइट किया तो बाद में किसी ने उन पर पाबंदी लगवा दी। ये सियासतदानों के, नून लीग के अलीमा खां की गुफ्तगू नहीं दिखाई जाती, सलमान अकरम राजा की अक्सर नहीं दिखाई जाती, इवन के सेशन में महमूद हाजकज़ई की पूरी तकरीर नहीं दिखाई जाती। क्या सच छुपा कर हुक्मरान अपने आप को फतह याब कह सकती हैं? क्या हुकूमत का ये है इकॉनमी नाकामी पर पाकिस्तान में बढ़ते हुए कर्जे और मुल्क में अफरा तफरी मौजूदा हुक्मरानों के लिए सिर्फ चार्जशीट है? ये भी कहा जा रहा है कि वज़रा की तब्दीली में भी हुकूमत में फड्डा पड़ चुका है और आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शन 27 जुलाई को जो होते हैं नज़र नहीं आते, क्योंकि कलंदम कश्मीर एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात हो रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की मुस्लिम लीग नून की असलियत तो ये है, 1985 से लेके हुकूमत का सीमट और सरिये कम से कम पंजाब सूबे में के मंसूबों पर जोर है। तलीम, सेहत और सनतकारी को मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून की तरफ से। अगर मुल्क सिर्फ सीमट सरिये से माशी तरक्की होती तो आज पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता होता, क्योंकि 85 से तो ये वज़ीर आला शहबाज नवाज शरीफ थे। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान के हालात तशवीशनाक होते जा रहे हैं। इस मीडिया को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर लिया है। जियो के कैपिटल टॉक में हामिद मीर प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने कहा कौमी सलामती के नाम पर पाबंदियाँ और सेंसरशिप सच्चाई को कभी भी नहीं छुपाया जा सकता। नहीं, सच्चाई को बोलने नहीं दिया जाता। एक मैसेज आता है, इसको चलाओ, इसको नहीं चलाओ, तो कहानी ख़त्म। हामिद मीर ने कहा दिलजीत और दो सांझ की फिल्म सुतलीज एक मिसाल है। आने वाले वक्त में ताकतवर रियासतों के लिए सेंसरशिप के ज़रिए जुल्म की कहानियों को छुपाना मुमकिन नहीं होगा। कौमी मफाद के नाम पर झूठ फैलाना अब मुश्किल है, लेकिन फ़िलहाल तो झूठ ही फैलाया जा रहा है। मुश्किल कब होगा कब नहीं, ये नहीं मुझे पता। नाज़रीन, ये सूरत हाल है कि जिस पर इमरान खां की गिरफ्तारी के लिए अब 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का ऐलान किया और अलीमा खां खैबर पख्तूनख्वा में ज़िला स्वात में गई और उन्होंने
مراد سعید کو کہا آ جائے، جس پر انہوں نے کہا میں وقت آ جاؤں گا۔ مولانا فضل الرحمان نے حکومت کو للکارا، قصور میں انہوں نے کہا کہ مجھے کہہ رہے ہیں جتھا بنا کے آپس میں لڑو۔ اس سے پہلے نون لیگ کیا کہتی رہی، ان کی پوری لیڈرشپ، میں ان کے چند کلپ سنا دیتا ہوں، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس ملک کے ساتھ ظلم و ستم کیا ہو رہا ہے۔ نون لیگ کی قیادت کیا کہتی رہی، یہ سنیے۔ آصف علی زرداری نکالوں گا پاکستان جب سے بنا ہے آج تک کی، اور پھر آپ جواب دیں۔ فیض امین تو بیچارہ کھڑی لائن ہے۔ اس پاکستان کو برباد کر چکا ہوں، اس پاکستان کو تباہ کر دیا، اس پاکستان کو لو لہان کر دیا پاکستان کو۔ نواز شریف آپ پاکستان تم ٹھیک کرو، خراب کریں یہ فوج کے جنرل اور ٹھیک کریں نواز شریف آپ۔ میں اس بات پر کنونسڈ ہوں کہ ڈیفنس بجٹ کو اور بھارت کے ساتھ جو پیس پروسیس ہے اس کو الگ الگ دیکھیں۔ میں ڈی ایچ اے کے خلاف ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ فوج کو پلاٹ نہیں بانٹنے چاہیے، جنرلوں کو پراپرٹی ڈیلر نہیں ہونا چاہیے۔ 65 میں فیک جو ہے وکٹری ڈکلیئر کی، وہ پوچھا آپ نے، انہوں نے سیاچین ہارا آپ نے پوچھا ان سے، انہوں نے کارگل ہارا آپ نے پوچھا۔ کوئی وزیر ہے تو جب پاکستان کی فوج نے آزاد کشمیر میں جانے سے انکار کیا تھا تو یہ لشکر لے کے گیا، اور آج جو آزاد کشمیر آپ کے پاس ہے انہوں نے آزاد کروایا تھا۔ ٹینس آف تھاؤزنڈز آف بلینز آف روپیز اینڈ ڈالرز جو ہے ہم نے پچھلے 58 سال پہ دفاعی بجٹ پہ خرچ کیا، اور پاکستان کیا ہے 48 65 71 84 اور 99 کوئی آزاد کمیشن جو ہے اس ملک کے نمائندوں کا اگر بتا دیں اور ان 5 جنگوں کی انکوائری کروائیں تو کسی بھی شخص میں ایک رتی پر بھی جو سیلف ریسپیکٹ ہوگا تو اس کا سر جو ہے اٹھ جائے گا۔ لیکن آج بھی یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے۔ قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اڑا لیا ہے۔ اور ابھی نندن کی کیا بات کرتے ہیں؟ مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی صاحب اس میٹنگ میں تھے جس میں پرائم منسٹر صاحب نے آنے سے انکار کر لیا، چیف آف آرمی صاحب تشریف لائے، پیر کانپ رہے تھے، پسینے ماتھے پہ تھے۔ جب پاکستان آپ نے اپنا پیٹ کاٹ کر جس فوج کو مارا ہے، جو فوج کو ہیلی کاپٹر لے کے دیے ہیں، جو فوج کو ہم نے ہوائی جہاز لے کے دیے ہیں، جو توپیں اور بندوقیں لے کے دیے ہیں، آج وہی ہیلی کاپٹر توپیں اور بندوقیں پاکستانیوں کو فون کر۔ یہ بہت کلپس ہیں آصف علی زرداری، نواز شریف، خواجہ آصف، میری فوج کے بارے میں جو ملک کی تحفظ کی لیے اپنی جان و مال قربان کرتی ہے، اگر یہ ہے۔ لیکن ان حکمرانوں کو شرم چاہیے کہ یہ کس طرح گفت کرتے ہیں۔ اب عمران خان کو جیل میں 3 سال ہو گئے ہیں۔ عمران خان کی بہنیں بھی گرفتار ہے، بشرا بی بی بھی ہوئی، جس کو ذاتی معالج نہیں کرایا جاتا۔ پی ٹی آئی بھی معذرت کے ساتھ، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ بھی کمپرومائز کر چکی ہے، خصوصاً برسٹر گوہر اور سہیل افریدی سے ہمیں افسوس ہے کہ وہ پہلے بڑے ایکٹیو ہوئے تھے، کہتے تھے کنٹینر کھڑا ہے زندگی یا موت۔ اب سہیل افریدی کی آواز ہی نظر نہیں آتی، پہلے سے زیادہ ڈرون حملے ہو رہے ہیں، نہ کسی کے خلاف مقدمہ ہوا، دہشت گردی ہو رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی بات اگر میں نہ کروں گا، اینڈ پہ بتاؤں گا، سلمان اکرم راجہ نے کہا نورین خان نے ایک کسی سوشل میڈیا کو انٹرویو دیا اور وہ 3 ماہ سے رک گیا تھا۔ اب این سی سی اے نے ان کو طلب کر لیا عمران خان کی بہن نورین نیازی کو، تو آج ان کے وکیل نے جواب شمع کرا دیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کل وکلا کے خطاب کے ساتھ کیا گفتگو کی، ذرا یہ بھی سنیے۔ تم نے میرے خلاف اس وقت بھی گندے پروپیگنڈے کیے، غلیظ ترین پروپیگنڈے کیے۔ کبھی کہا ڈیزل پرمٹ خریدے ہیں، بھائی ڈیزل پرمٹ اگر میں نے لیا ہے تو دستاویز ہوگا نا، پرمٹ کے معنی دستاویز۔ 2003-4 میں آپ نے میرے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا، آج 2026 ہے، کہیں کوئی اس کا ریکارڈ کا کوئی پرزہ تمہیں آج تک مل رہا ہے؟ پلازے لے لیے، فیکٹریاں بنا لی ہیں، دبئی میں ہوٹل بنا لیے ہیں، 80,000 کی لسی پی لی ہے، 2 دن میں ہوٹل میں ٹھہرا ہوں، 80,000 کی لسی پی لی ہوئی، شرم بھی نہیں آتی اس قسم کی گفتگو کرتے ہوئے۔ ناظرین یہ دیکھیں الزامات لگا رہے ہیں، یہ اب وہ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب، میں اس میں نہیں بول رہا۔ اب مولانا صاحب سے پوچھیں کہ آپ نے تو مشرف کو وردی میں پسند کیا، نواز شریف کے سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل، جس پہ نواز شریف بڑے واری جاتے تھے، انہوں نے اسحاق ڈار کی وجہ سے ان کی وزارت چھین لی۔ مفتاح اسماعیل صاحب کیا کہتے ہیں کہ عمران خان نے کیا کر دکھایا، عمران خان کی گواہی تو ان کے سیاسی مخالفین دے رہے ہیں۔ مفتاح اسماعیل سابق وزیر خزانہ نواز شریف کے رائٹ ہینڈ کیا کہہ رہے ہیں، یہ بھی 3 سال جیل میں ایک دم نہیں ہوئی ہے الیکشن کی، پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی۔ اور جو عمران خان نے کر کے ایک چیز دکھائی ہے نا، جو میں نہیں سوچتا تھا وہ کر سکتے تھے، وہ 3 سال جیل میں ایک دم پڑے رہے آرام سے اور ڈٹے رہے، مردوں کی طرح کھڑے رہے۔ تو آئی شوڈ سے مردوں کی طرح، اے ویری مساجنسٹ ورڈ، لیکن خان صاحب جو ہے وہ 3 سال سے جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، 1000 دن ہو گئے اور ٹوٹے نہیں ہیں۔ سو یہ بالکل عمران خان صاحب کی کو کریڈٹ جاتا ہے۔ ان کی 24 میں وہ کہتے ہیں عمران خان کو کریڈٹ جاتا ہے، 3 سال جس طرح مردوں کی طرح کھڑے رہے ہیں، مجھے یقین نہیں آتا اور اتنا میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ تو جس کی گواہی اس کا مخالف سیاستدان دے، مجھے یہ بتا دیں اس لیڈر کو آپ زیر نہیں کر سکے، اس لیڈر کو آپ ختم نہیں کر سکے۔ عمران خان عوام میں بھی ہے، بیرون ملک اوورسیز پاکستانوں میں ہی ہے۔ عدالتوں کو آپ نے مان لیا، کنٹرول کر لیا۔ میں نے یہ بھی مان لیا کہ آپ عدالتیں آپ کے شکنجے میں ہیں، لیکن آج سپریم کورٹ میں سلمان اکرم راجہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل نے جو کہا، یہ بتا دوں کہ وفاقی حکومت میں وزارتوں پر
شدید کھینچا تانی ہے، شدید کھینچا تانی ہے۔ کچھ وزیر فارغ کیے جائیں گے، کچھ نئے رکھے جائیں گے، لیکن اصل تو حکومت کا فیلئر ہے 4 سال سے۔ سلمان اکرم راجہ نے سپریم کورٹ میں پیشی کے بعد کیا گفتگو کی، انہیں کی زبانیں سنی۔ اس توہین کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہماری اپیل سنی گئی۔ یہ اپیل اس آرڈر کے خلاف ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا، جس میں انہوں نے ہماری توہین عدالت کی جو درخواستیں دائر تھیں ان کو بیک جنبش قلم مسترد کر دیا تھا۔ یہ توہین عدالت کی درخواستیں دائر ہوئی تھیں انتظامیہ کی اس توہین کے خلاف جو انہوں نے کی، مسلسل کئی ماہ کی اور آج دن تک کر رہے ہیں، جس کے تحت عمران خان صاحب تک جیل میں جو ملاقات کا نظام ہے اس کو مکمل طور پہ برہم کر دیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک فل بینچ نے 24 مارچ 2025 کو ایک آرڈر دیا تھا، اس میں ایک مکمل ضابطہ دیا گیا تھا کہ عمران خان صاحب سے منگل والے دن، جمعرات والے دن ملاقاتیں ہوں گی، ملاقات کے لیے نام دیے جائیں گے اور ان ناموں کے حوالے سے پھر جیل انتظامیہ جو ہے یقینی بنائے گی کہ ملاقات ہو۔ لیکن اس آرڈر پر ایک دفعہ بھی عمل نہیں ہوا۔ جس کو چاہا انہوں نے ملاقات کرنے دی، کبھی 2 مہینے کسی کو بھی ملاقات نہ کرنے دی، کبھی بہنوں کو نہ کرنے دی، کبھی وکلاء کو نہ کرنے دی۔ اس آرڈر پر کبھی بھی عمل نہیں ہوا اور آج دن تک عمل نہیں ہو رہا۔ ہر منگل والے دن، ہر جمعرات والے دن ہم جاتے ہیں، وہ آرڈر ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے اور اس کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ تو ہم نے پچھلے سال اکتوبر میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ اپیل دائر کی تھی، کیونکہ اکتوبر 2025 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے ہی حکم کی توہین کے خلاف ہماری دائر شدہ درخواستوں کو میں نے سن لیا، سلمان اکرم راجہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے منگل اور جمعرات کو ملاقات کا حکم دیا تھا، توہین عدالت ہوئی، لیکن ہمیں ملاقات ہی نہیں کرنے دی گئی۔ ہمیں ملاقات ہی کئی یعنی کہ سینکڑوں منگل اور جمعرات گزر گئی، عمران خان کی بہنیں اور پی ٹی اے کی قیادت جاتی رہی، لیکن عمران خان سے ملاقات نہیں کرائی گئی۔ کیا عمران خان کی بنائی چلے گئی؟ ان کی مسز جیل میں ہے۔ کیا حکومت کو کسی ایسی چیز سے خطرہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ حقائق باہر آ گئے تو عوام کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا؟ عوام تو اب بھی موجودہ حکمرانوں سے ناراض ہے۔ علیمہ خان کا کے پی کے میں خیبر پختونخوا میں جگہ جگہ سوات اور استقبال کیا جا رہا ہے۔ کیا دوسری طرف آزاد جموں کشمیر کے الیکشن کو روکنے کی تجاویز دی جا رہی ہیں؟ ناظرین، تمام حالات آپ کے سامنے رکھے۔ امریکہ ایران جنگ بھی بتایا۔ امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے ایران کے پلوں پر، ریل توانائی کے پروجیکٹ پر لاکھ اربوں روپے کا نقصان کیا اور جانی نقصان کیا۔ اس پر صدر ٹرمپ نے بھی کہا ہے کہ فوجیوں کی ہلاکت پر مجھے افسوس ہے، لیکن میں ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا۔ پر یہ دھمکی انہوں نے سینکڑوں مرتبہ دی، لیکن ایران کی جوابی کارروائیوں پر حملے جاری ہیں۔ بعض اہم ممالک نے سفارتی سطح پر امن کے لیے کردار ادا کرنا شروع کر دیا۔ ہمیں یقین ہے یہ جنگ بند ہوگی اور بڑھتی ہوئی پٹرول، گیس، بجلی کی قیمتوں پر قابو پایا جائے گا۔ حکومت کی ناکامی یہی ہے کہ حکومت سے جان چھڑا لی جائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔